हाँ भाई, फिर हो गया सिलेक्टिव लॉकडाउन है। ये असल में लॉकडाउन वाला जो मसला है ये बड़ा स्टार्ट से मिस हैंडल हुआ है बेसिकली। जो शुरू में वज़ीर आज़म ने कहा कि लॉकडाउन नहीं होना चाहिए, तो बात पकड़ ली गई कि वज़ीर आज़म कह रहे हैं लॉकडाउन नहीं होना चाहिए और सिंध गवर्नमेंट कह रही है कि लॉकडाउन होना चाहिए। तो ये डिवाइड क्रिएट हो गया। ये शुरू में आप जितने प्रोग्राम्स उठा के देख लें, कोरोना जब स्टार्ट हुआ तो हर जगह ये डिवाइड क्रिएट हुआ था। काशिफ बासी ने सबसे ज़्यादा ये डिवाइड क्रिएट किया। बाद में खैर उन्होंने माजरत भी कर ली और ये बड़ी अच्छी बात है उनकी कि वो ईगो का मसला नहीं बनाते। वो जो बात होती है, जो जब उनको लगता है कि हाँ गलती हो गई है, तो वो एक्सेप्ट कर लेते हैं। उन्होंने एक्सेप्ट किया कि हाँ हमने कुछ ज़्यादा ही इसको एक डिवाइड क्रिएट कर दिया कि लॉकडाउन और नो लॉकडाउन, लॉकडाउन और नो लॉकडाउन। तो अगर आप अब वही बात है कि हम लोग जुमले पकड़ने के आदी हो गए हैं। अगर आप शुरू की स्पीचेस देखेंगे इमरान खान की, तो उनकी स्पीचेस को अगर समराइज़ करेंगे तो कहीं भी ये बात नहीं आएगी कि लॉकडाउन नहीं होना चाहिए। उन्होंने स्टेप बाय स्टेप जाने की बात की थी। और उन्होंने एक और बात कही थी जो किसी ने उसके बाद उसका प्रचार नहीं किया, लॉकडाउन आपका लास्ट ऑप्शन है और आप लास्ट ऑप्शन को शुरू में यूज़ कर लेंगे तो आप आगे जाके फंस जाएंगे। और अभी क्या हुआ, हम फंस गए। जब लॉकडाउन सिंध गवर्नमेंट ने लगाया, तो जब 25 अप्रैल को फिर हुआ कि हाँ यार अब तो इकॉनमी बैठ रही है तो लॉकडाउन खोलना पड़ेगा। तो जब लॉकडाउन खोलने की बात हुई तो फंस गए कि भाई कोरोना की एंड डेट तो किसी को पता ही नहीं थी कि एक्सपायरी डेट क्या है भाई, तो कब जाएगा ये, तो ये भी नहीं पता था। तो लॉकडाउन उठाएंगे तो जाहिर है ऑब्वियसली केसेस बढ़ेंगे, तो ये तो सबको पता था। तो ये इसमें शोर करने वाली अजीब सा लग रहा है कि इस वक्त सब शोर कर रहे हैं कि केसेस बढ़ गए, केसेस बढ़ गए। जाहिर है भाई लॉकडाउन हटेगा तो केसेस बढ़ेंगे। शुरू में ये जो आज सिलेक्टिव लॉकडाउन हो रहा है, ये शुरू में सिलेक्टिव लॉकडाउन होता तो ज़्यादा इफेक्टिव होता। ये किसने कहा था कि आपने पूरा सिंध ही लॉकडाउन करना है? जब शुरू में आपके पास सिर्फ सक्खर में मरीज़ आए थे तो आप सिर्फ सक्खर को भी लॉकडाउन कर सकते थे। जब आपके पास कराची में मरीज़ तफ्तान से पहुँचे यहाँ पर, तो आप कराची के वो इलाके फ़ौरन सील कर सकते थे। तो ये सिलेक्टिव लॉकडाउन वाली कहानी उस वक्त की थी। और अब शायद हम उस वक्त अगर सिलेक्टिव लॉकडाउन किए होते तो आज हम शायद फुल लॉकडाउन की तरफ जा सकते थे आराम से, क्योंकि उस वक्त का जो नुकसान उस वक्त हुआ वो शायद आज ना हुआ होता। और हम अब पीक पकड़ रहे होते और अब हम फुल लॉकडाउन कर भी देते तो इकॉनमी पे उतना फ़र्क नहीं आता। दूसरा, सिंध गवर्नमेंट कहती रहती है लॉकडाउन लॉकडाउन, और वो सईद गनी साहब कहते हैं कि मुझे अगर क्या कहते हैं वो, कि 5 साल भी अगर मुझे मुझे अगर 5 साल भी स्कूल बंद करने पड़े तो मैं करूँगा, बच्चों की हिफाजत से ऊपर और कुछ भी नहीं है। तो भाई बच्चे तो लाड़काना में कुत्तों के काटने से भी मर रहे थे। तो मेरा सवाल है भाई, अगर लाड़काना को 2 दिन के लिए लॉकडाउन कर दिया जाता और सारे कुत्ते उनका इंतज़ाम कर दिया जाता कुत्तों का, तो वहाँ के बच्चे बड़े सेफ़ हो जाते और तीसरे दिन से बड़े आराम से बाहर निकलते और उनको डर नहीं होता कि उनको कोई कुत्ता काट लेगा। तो उस वक्त बच्चों का ख्याल क्यों नहीं आया भाई, जब माँ की गोद में तड़प तड़प कर बच्चे मर रहे थे? तो समझ नहीं है। तो ये उल्टा जा रहे हैं अब हम। हमने शुरू में जो लॉकडाउन कर दिया वो भी इफ़ेक्टिव नहीं हुआ सही तरह से। और ये जो है ना बयान जोड़ने वाली के शुरू में स्पीच में इमरान खान ने ये कहा, उसके बाद ये कह दिया, उसके बाद ये कह दिया, ये इस तरह जो क्लिप जोड़ने, एडिटर के कमाल, फिर मजाक उड़ाओ और ये सब करो। तो भाई एक मुराद अली शाह का भी है कि मुराद अली शाह का अगर मैं वो क्लिप लगा दूँ कि हमने बड़े अच्छे मेजर्स किए और हमने बड़े इफ़ेक्टिवली हमने शुरू में लॉकडाउन किया, और उसके बाद मैं वो क्लिप लगा दूँ कि भाई खुदा के वास्ते घर बैठ जाओ, घर बैठ जाओ, तो ये दोनों मिलाऊंगा तो वो कॉन्ट्रडिक्शन पैदा हो जाएगी। तो अब ये बिल्कुल हल नहीं। वही मैंने पहले भी वीडियो में बताया था कि भाई रिकवरी का सोचो, केसेस बढ़ रहे हैं, रिकवरी का सोचो।
ابھی ایک تو کیسز کی گنتی ہمارے یہاں غلط دی جا رہی ہے، بالکل ٹوٹل کیسز ہر وقت ٹوٹل کیسز بتاتے رہیں گے. بھائی میڈیا کب سے تھا والی خبریں دینے لگا. میڈیا تو ہے والی خبریں دیتا ہے نا، میڈیا تو کرنٹ ہوتا ہے. تو نیوز چینل کو چاہیے کرنٹ خبر دے. کرنٹ خبر تو یہ ہے کہ بھائی 97,000 پیشنٹس ہیں آپ کے پاس، باقی سب ریکور ہو کے گھر جا چکے ہیں. تو جو ریکور ہو کے گھر جا چکا ہے وہ اب وہ کیس نہیں ہے. تو آپ روزانہ جو یہ ٹوٹل کیس بتا بتا کے لوگوں میں پینک پھیلاتے رہتے ہیں نا، آپ کو ایکٹیو کیسز بتانے چاہیے. کیونکہ سچ وہی ہے، آج کا سچ وہی ہے کہ 97,000 پیشنٹس ہیں، 1.5 لاکھ پیشنٹس نہیں ہیں. کیونکہ آپ کے کوئی 58-59,000 ابھی دیکھیں نا. کل میں نے آپ کو بتایا 53-54,000 میں بات کر رہا تھا ریکوری کی. آج کے ریکوری کے فگرز اٹھا کے دیکھیں تو 59,000 ریکوری پہنچ چکی ہے. یعنی ایک دن میں کوئی 5-6 ہزار لوگ ریکور کریں گے. تو آپ ریکوری کا سوچیں. اور یہ لاک ڈاؤن سے کچھ نہیں ہونا، یہ سب کو لگے گا. جو احتیاط کرے گا اب تو اس کو بھی لگ رہا ہے. تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑ رہا سلیکٹیو لاک ڈاؤن سے. اور ہی لوگوں کی زندگی آپ مشکل بنائیں گے. تو لوگوں کی زندگی آسان کریں، سب کچھ کھولیں اور ریکوری پہ دھیان دیں، تاکہ کسی کو یہ خوف نہ ہو کہ بھائی مجھے کرونا ہو جائے گا تو میں فوراً مر جاؤں گا. ایسا کچھ نہیں ہوا. کیونکہ امریکہ میں آپ نے دیکھ لیا ہے، امریکہ میں اپنی پیک پہ تھا. دنیا میں امریکہ نمبر 1 پہ تھا کہ وہاں کیسز ڈیتھس یہ وہ سب کچھ ہو رہا ہے. اس کے بعد کیا ہو؟ وہ جارج فلائیڈ والا معاملہ ہو. جارج فلائیڈ والا معاملہ ہوگا، پتہ نہیں کتنے لوگ روڈوں پہ نکل آئے. انگلینڈ میں نکل آئے، امریکہ میں نکل آئے. تو پھر تو امریکہ میں زومبیز کی طرح لوگ روڈوں پہ گر رہے ہوتے نا. اگر اتنا زیادہ کرونا تھا تو پھر سوشل ڈسٹینسنگ کی تو ایسی کی تیسی ہو چکی تھی. تو وہ تو سب روڈوں پہ گرتے ہوئے نظر آ رہے ہوتے لوگ. ایسا تو نہیں ہوا. تو وہی بات ہے کہ یہ ایک کیوریبل ڈیزیز ہے اور اس کو کیور کیا جا سکتا ہے. اس کی ریکوری آسان ہے کیونکہ ریکوری ریٹ بہت زیادہ ہے ڈیتھ ریٹ سے. تو خدا را ہمارے ڈاکٹرز کو چاہیے کہ ٹرکی کے ڈاکٹرز، اٹلی کے ڈاکٹرز، اسپین کے ڈاکٹرز، ایران کے ڈاکٹرز، ان سب سے بات کریں اور ان سے زوم کانفرنس کریں اور پتہ کریں کہ بھائی آپ نے یہ میریکولس ریکوریز کس طرح کی ہیں، تاکہ ہم بھی وہ چیزیں اڈاپٹ کر سکیں. تو اس وقت اگر میڈیا بھی اس بارے میں بات کرے، گورنمنٹ بھی اس بارے میں بات کرے، اور سندھ گورنمنٹ، فیڈرل گورنمنٹ، سندھ گورنمنٹ سب اگر اس چیز پہ لگیں تو جا کر کچھ ہو سکتا ہے. ورنہ یہی لڑائی چلتی رہے گی. ہمارے یہاں روزانہ کا ایک ہی مسئلہ ہے، لاک ڈاؤن ہونا چاہیے نہیں ہونا چاہیے، لاک ڈاؤن ہونا چاہیے نہیں ہونا چاہیے. وہ سندھ گورنمنٹ سے پوچھو کہ بھائی اب آپ لاک ڈاؤن کیوں نہیں لگا رہے ہیں؟ پہلے کورٹ کا بہانہ کر رہے تھے، پھر کورٹ نے اسٹیٹمنٹ دے دیا کہ بھائی ہم تو اوائڈ کر رہے ہیں اس چیز کو. تو اس کے بعد پھر اب روز کا شیو باسی پوچھتا رہتا ہے کہ بھائی میں آپ سے ایک سوال پوچھ رہا ہوں، لاک ڈاؤن آپ کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے ہیں؟ تو نہیں بھائی وہ وفاق کرے گا تو کریں گے. بھائی کوئی بچوں کا کھیل ہے یہ. سندھ گورنمنٹ تو وہ کر رہی ہے کہ بھائی تو نے میری بیٹنگ نہیں دی تو میں کل سے نہیں آؤں گا کھیلنے. تو بھائی ایسے نہیں ہوتا ہے یار، یہ کوئی کھیل نہیں چل رہا بچوں کا. مطلب آپ کہہ رہے ہو کہ اچھا ٹھیک ہے وہ آپ نے میرے ساتھ زیادتی کی نا، اس وجہ سے اب بھلے لوگ مرے میں نہیں کر رہا لاک ڈاؤن. اچھا بھائی نہیں کر رہے تو عجیب سی بات لگتی ہے. تو سب کو ایک پیج پہ آنا پڑے گا. یہ ریکوری والے فیز پہ سب آئیں گے تو ہی آپ کی چیز ٹھیک ہوگی. سمجھ گئے بھائی؟